खुदा यसु मसीह के कादिर नाम में आप सबको सलाम। जो लोग मेरे चैनल को फॉलो कर रहे हैं वो जानते हैं कि मैं बिब्लिकल वीडियोस बनाता हूँ, यानी कि किताब मुक़द्दस में से अलग अलग टॉपिक्स पर वीडियो। और जैसा कि आज आप देख रहे हैं, हम बात करने लगे हैं दानियेल नबी की किताब की नबूवतों के बारे में। ये वीडियो सीरीज़ मैंने इसलिए बनाना चाही क्योंकि मैं देख रहा था कि कोरोना वायरस के बाद बहुत से लोग अजीब अजीब अपने ख़्यालात निकाल रहे हैं, अजीब अजीब बातें निकाल रहे हैं, अफवाहें निकाल रहे हैं और कोरोना वायरस को एंड टाइम के साथ कंपेयर कर रहे हैं। जो खुदा का गज़ब नाजिल होने वाला है, जो मोहरें खुलने वाली है मुकाशवा की किताब के अंदर, उसके साथ कोरोना वायरस को कंपेयर किया जा रहा है। तो मेरे भाइयों और बहनों, बराए मेहरबानी एकदम से किसी भी कंक्लूजन पे ना पहुँचें। और फिर जो वैक्सीन आ गई है तो तौबा, उसको तो लोग 666 की छाप ही समझ रहे हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस पर वीडियोस बनाई जाएं और देखा जाए कि क्या सही है क्या दुरुस्त है। तो इसलिए मैंने कहा कि चले नबूवतों पे भी थोड़ी सी बात कर ली जाती है। अब दानियेल नबी की किताब का मैंने मुताला ही क्यों किया, मतलब मैं मुकाशवा को भी ले सकता था, उसमें तो और ज़्यादा डिटेल के साथ बातें हैं। लेकिन आपको यह बात समझने की ज़रूरत है कि दानियेल की किताब में तमाम नबूवतों का ढांचा है, यानी कि दानियेल की किताब में जो स्केच हमें दिया गया है, जो आउटलाइन हमें दी गई है, किताब मुक़द्दस में लिखी हुई हर नबूवत उसके स्केच में आ जाएगी, उसकी आउटलाइन में आ जाएगी। इसलिए हम दानियेल नबी की किताब पर सरसरी नज़र करेंगे और सरसरी नज़र करने के वसीला हम इन तमाम नबूवतों को देखेंगे और उससे आपको मदद मिलेगी कि फिर जहाँ कहीं पर भी कोई भी नबूवत क्यों ना आई हो, आप उसे कंपेयर कर सके। तो चले आए शुरू करते हैं। दानियेल की किताब की सबसे पहली नबूवत हमें रोया की सूरत में मिलती है, यानी कि एक शख्स को एक ख्वाब दिखाया गया और वो शख्स वेरी इंटरेस्टिंग कोई और नहीं बल्कि एक गैर कौम का बादशाह था, नबूकदनज़र। और वे ये आपको वाक़या मिलता है दानियेल दूसरे बाब में। दानियेल दूसरे बाब के अंदर नबूकदनज़र बादशाह, उसको एक ख्वाब आता है। अब वो समझ नहीं पाता कि इसका मतलब क्या है और इससे परेशान हो जाता है। तो वो सब जादूगरों को बुलवाता है लेकिन कोई उसका ख्वाब बयान नहीं कर पाता। तो वो हुक्म देता है कि भाई सारे मेरे जादूगर, सारे मेरे फालगीर, वो सारे बेकार है, किसी काम के नहीं है, सबको कत्ल कर दो। दानियेल तक खबर पहुंचती है तो दानियेल कहता है बादशाह मुझे थोड़ी मोहलत दे, आसमान का खुदा सारी चीज़ें बता देता है। तो दानियेल जाकर अपने दोस्तों के साथ दुआ करता है और खुदा उस पर ख्वाब आश्कारा कर देता है। दिलचस्पी की बात यह है कि ख्वाब नबूकदनज़र को इतना परेशान कर देता है कि नबूकदनज़र शर्त रखता है कि जो कोई भी इसकी ताबीर करे वो मुझे ख्वाब भी बताए और उसकी ताबीर भी बताए। तो इसके अंदर जितने भी उसके जादूगर होते हैं वो बड़े परेशान हो जाते हैं, वो कहते हैं बादशाह ऐसा तो कभी नहीं हो सकता। तो इसलिए बादशाह गज़बनाक हो जाता है। लेकिन फिर दानियेल पिक्चर में एंटर होता है और वो ना सिर्फ बादशाह को उसका ख्वाब बताता है बल्कि उसकी ताबीर भी बता देता है। बादशाह अपने ख्वाब में देखता है कि उसने एक बड़ी मूरत देखी जिसकी रौनक बेनहायत थी और उसकी सूरत हैबतनाक थी। उसका सर खालिस सोने का था, उसका सीना और दोनों बाजू चांदी के थे, उसकी रानें और शिकम तांबे की थी, उसकी दोनों टांगें लोहे की थीं और उसके पैर और पैरों की उंगलियां कुछ लोहे की थीं और कुछ मिट्टी की थीं। और फिर उसने कहा कि तू देख ही रहा था तो आसमान से एक पत्थर आया। वेल एक्चुअली ये नहीं लिखा कहाँ से आया, लेकिन एनीवेज हम कर सकते हैं कि कहीं ना कहीं से तो आया। पत्थर आया और वो उस मूरत के पाँव से टकराया और जब वो पाँव से टकराया तो उसने लोहा और मिट्टी और तांबा और चांदी और सोना सब टुकड़े टुकड़े कर दिया और भूसे की मानंद उड़ा दिया, यानी कि बिल्कुल चकनाचूर कर दिया। इट्स वेरी इंटरेस्टिंग कि पत्थर लगा पाँव पर लेकिन असर इसका पूरा ऊपर तक गया है। अब इसका मतलब क्या है, इसकी बात क्या है? तो दानियेल आगे से इसकी ताबीर भी करता है। दानियेल बादशाह को बताता है कि ये रोया आखिर ज़माना के बारे में है। आखिरी आयाम में 4 सल्तनतें आएंगी और ये उसी की निशानदेही है। तो जो मूरत उसने देखी थी उस मूरत में अलग अलग मटीरियल लगा हुआ था। तो अलग अलग मटीरियल का मतलब अलग अलग सल्तनतें होंगी और हर सल्तनत एक दूसरे से मुख्तलिफ होगी और हर एक के बाद दूसरी आएगी, दूसरी के बाद तीसरी आएगी, यानी कि सारी सल्तनतें एक साथ नहीं आएंगी। फिर उसने ये बताया कि सोने का जो सर है वो बाबल और उसका बादशाह यानी कि नबूकदनज़र है और ये आपको दानियेल दूसरे बाब में ही मिल जाएगा। दानियेल बताता है कि ये जो 4 सल्तनतें हैं जो आखिर ज़माने में आएंगी उनकी शुरुआत तुझसे होगी
اور تو وہ پہلا بادشاہ ہے جو آنے والا تھا بلکہ آ چکا ہے، سو تجھ سے یہ کام شروع ہو چکا ہے، اور تو شہنشاہ ہے۔ اور آگے جا کے ہم بات کریں گے کہ کس طرح سے سونے کا خالص سر بابل کو بولا گیا، لیکن آگے کچھ اور ڈیٹیلز ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ان کے بغیر آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گی کہ کیوں بابل کو سونے کا خالص سر بولا گیا ہے۔ تو جب ہم وہ ڈیٹیلز دیکھیں گے آگے جا کے نبوتوں میں تو آپ کو پتہ چلے گا، لہٰذا یہ بات جاری رکھیے گا، یہ ویڈیو دیکھنا، سیریز دیکھنا جاری رکھیے گا۔ پھر اس کی سلطنت کے بعد ایک اور سلطنت آئے گی جو اس سے چھوٹی ہوگی، اور کیونکہ چاندی سونے سے سستی ہوتی ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ سلطنت اس سے کمزور ہوگی یا کم تر ہوگی، پروبیبلی وی کین سے۔ پھر اس کے بعد ایک اور سلطنت آئے گی جو تانبے کی سی ہوگی اور تمام زمین پر حکومت کرے گی۔ پھر ایک لوہے کی طرح مضبوط ہوگی اور توڑ ڈالے گی اور ٹکڑے ٹکڑے کرے گی، اور پھر اسی سلطنت کا جو حصہ ہے یعنی کہ پاؤں، اس میں کچھ ایسا ہوگا کہ لوہا اور مٹی ملا ہوا ہوگا، یہ آمیختہ ہوں گے لیکن سلطنت میں تفرقہ ہوگا۔ اب یہاں پر بہت سمجھنے کی ضرورت ہے، اکثر اوقات لوگ کلام کے باقی تمام حصوں میں پتہ نہیں کون کون سی ڈیٹیلز میں چلے جاتے ہیں، لیکن ڈیٹیلز ہمیں نبوتوں میں دیکھنی چاہیے۔ اب آپ یہاں پر ذرا اس مورت پر غور کریں، اگر آپ دیکھیں گے تو بعد میں آنے والا مٹیریل یا بعد میں آنے والی دھات وہ قیمت میں کم تر ہے۔ مثال کے طور پہ سونا بہت مہنگا ہوتا ہے، جیولری جب بنتی ہے تو سونے کی بنتی ہے اور سونا بہت مہنگا ہوتا ہے۔ چاندی اس سے سستی ہوتی ہے، تانبا چاندی سے بھی سستا ہوتا ہے، اور سب سے سستا لوہا ہوتا ہے اگر ہم دھاتوں کو کمپیئر کریں۔ بٹ اٹس ویری انٹرسٹنگ کہ ہر بعد میں آنے والی دھات سستی ہوتی ہے لیکن مضبوط بھی اتنی ہی ہوتی ہے۔ چاندی لوہے کی بنسبت بہت مضبوط ہوتا ہے۔ لوہا اسی لیے تو بہت زیادہ ایکسپینسو ہے کیونکہ لوہا بہت آسانی سے کسی بھی شیپ میں آ جاتا ہے، اس کی جیولری بنانا آسان اور چمکدار بھی ہوتا ہے۔ سو چاندی لوہے سے ذرا سخت ہے، پھر تانبا لوہے سے سخت ہے، تانبا چاندی سے سخت ہے، اور لوہا تانبے سے سخت ہے۔ بٹ ویری انٹرسٹنگ کہ لوہے کا جو اینڈ ہے وہ مٹی کے اندر ہو رہا ہے۔ اب اس کا کیا مطلب ہے؟ اگین میرے عزیزوں، صرف اسی باب سے میں آپ کو نہیں بتا سکتا، آپ کو آگے دیکھنے کی ضرورت ہے۔ خیر، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ پتھر جو لگا تھا، وہ پتھر نے وہ سلطنت تو چور چور کر دی، اور پوری دنیا میں پھر وہ پتھر پھیل گیا، اور پھر وہ بڑا پہاڑ بن گیا۔ اور اس کے بارے میں دانیل بتاتا ہے کہ ان بادشاہتوں کے آخر میں خدا ایک ابدی سلطنت قائم کرے گا جو باقی سب کو نیست کر دے گی اور سب کی جگہ خود قائم ہو جائے گی۔ سو میرے عزیزو، یہ ہم دیکھتے ہیں پہلی نبوت کے اندر پہلی بات ہمیں مل رہی ہے۔ نبوکت نصر کو خواب اسی لیے دکھایا گیا تاکہ وہ جانے کہ مستقبل میں کیا ہوگا، ساتھ ہی ہمیں بتایا گیا تاکہ ہم تقویت پائیں۔ یہ 4 سلطنتیں آئیں گی، یہ ان کی نشاندہی کی گئی ہے، لیکن یہ کون سی سلطنتیں ہیں، کب آئیں گی، کیا ہوگا، فی الحال میں آپ کو نہیں بتا سکتا کیونکہ یہ بالکل پہلا لیسن ہے، صرف اوور ویو ہے، لیکن اوور ویو میں یاد رکھیں یہ 4 سلطنتیں آئیں گی۔ ہر بعد میں آنے والی سلطنت قیمت میں پہلی سلطنت سے کم تر ہوگی، لیکن طاقت میں، زور میں، مضبوطی میں وہ سب سے سالڈ ہوگی، اور سب سے زیادہ سالڈ سلطنت آخری سلطنت لوہے کی سلطنت ہوگی۔ لیکن اس کی تعبیر جاننے کے لیے، ان کے بارے میں سب کچھ جاننے کے لیے ہمیں دانیل 7 باب دیکھنا پڑے گا، پھر 8 باب دیکھنا پڑے گا، پھر 9 باب، اور پھر 12 باب دیکھنا پڑے گا، اور کچھ ہم مکاشفہ کے حوالہ جات بھی دیکھیں گے۔ تو میرے عزیزو، اگر تو آپ کے اندر تجسس پیدا ہو گیا تو دیکھنا جاری رکھیے، اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ 4 سلطنتیں کون ہیں، اوکے، آپ انٹرنیٹ پہ سرچ کر لیں گے اور وہ آپ کو بتا دے گا کہ پہلی سلطنت بابل ہے جو کہ بائبل کے اندر لکھا ہوا ہے، پھر دوسری سلطنت مادی اور فارسیوں کی سلطنت ہے، تیسری سلطنت یونان کی سلطنت ہے، اور چوتھی سلطنت کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ یہ رومی سلطنت ہے۔ لیکن پروف کیسے کریں گے؟ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ 4 سلطنتیں یہی ہیں اور کوئی دوسری نہیں ہے؟ ان کی ڈیٹیلز جاننے کے لیے، ان کی ڈیٹیلز سمجھنے کے وسیلہ۔ تو میرے عزیزو، اگلی ویڈیوز کا آپ ویٹ کیجئے، اور پھر یقین مانیں جتنی نالج آپ کو ملے گی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہاں واقعی میں یہ وہی سلطنتیں جن کے بارے میں بات ہو رہی ہیں، اور آپ بالکل اعتماد کے ساتھ کہہ سکیں گے۔ اگلی بار تک کے لیے خدا حافظ، اور خدا آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔